मीठा हो गया। उसी कुएं के करीब हमारे 70 अंबियाओं का गुजर हुआ, कयाम हुआ और पढ़ा फरमाया। आप सब हाजी साहबान को वहां पर उतारा जाएगा। आप सब लोग वहां पर उतर कर अपनी जरूरत के मुताबिक जितना जिसको पानी चाहिए वहां से पानी भरेंगे। पानी भरकर वापस अपनी गाड़ी में आएंगे। मेरे मोहतरम, बदर की तरफ जाते हुए दो कुएं आते हैं। दूसरे कुएं का नाम वादी रोहा, मीर रोहा का कुआं है। वो कुआं तो मुकम्मल तौर पर बंद है। उस कुएं की भी आप लोगों को ज़ियारत करवा कर निकलेंगे। उस कुएं के मुतालिक ये भी हमने लोगों से सुना है कि जब फतह हुई तो वापसी पर ऊँटनी बीमार पड़ गई। उसी कुएं से ऊँटनी को पानी पिलाया गया तो ऊँटनी को शिफा मिल गई। लफ्ज शिफा लगने से उस कुएं की फजीलत बढ़ा दी गई है। अव्वल और जो मुकद्दस कुआं है वो वादी तलहा, कुएं का नाम मीर शिफा, आब शिफा भी कहते हैं। मेरे मोहतरम, मीर शिफा के कुएं से आप सब बहन भाई अपनी जरूरत के मुताबिक पानी भरेंगे। एक चीज का ख्याल रखना है कि बाज हाजी साहबान क्या करते हैं, एक्स्ट्रा मिकदार का पानी उठा लेते हैं, फिर उनको एयरपोर्ट पर परेशानी होती है। पानी जितना मर्जी लेकर जाना चाहे आप लोग लेकर जा सकते हैं। चाहे आप ज़मज़म हो या मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत के लिए आप लोग गए होंगे, बीर गर्ज के कुएं का भी आप लोगों ने पानी लिया होगा। बीर गर्ज का कुआं, जिस कुएं से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्ल मुबारक दे गया था, वो भी अव्वल और मुकद्दस कुआं है। आज अल्हम्दुलिल्लाह जंग बदर का, ग़ज़वे बदर का आप लोग सफर कर रहे हैं तो बीर शिफा के कुएं का भी आप लोग पानी भरेंगे। मेरे मोहतरम, ये पानी जो आपके टिकट के मुताबिक वजन लिखा होगा उसी वजन के मुताबिक ये पानी जाने देते हैं। लिहाजा ये हाथ वाले बैग में जाने नहीं देते। जो 7 kg वाला वजन होता है उसमें बिल्कुल भी नहीं जाने देते। मेरे मोहतरम, मेरा काम है आप लोगों की रहनुमाई करना। इस पे अमल करें या ना करें वो आप लोगों का मिजाज है, क्योंकि हम लोग ही आप लोगों को एयरपोर्ट पर छोड़ने के लिए जाते हैं, फिर देखते हैं कि हाजी साहबान बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं। तो इसलिए आप लोगों की हम लोग ये रहनुमाई कर देते हैं ताकि आप लोगों को किसी किस्म की परेशानी ना हो। तो मेरे मोहतरम, बीर शिफा के कुएं के बिल्कुल ही करीब जो हमारी अगली सरत आती है, हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बस्ती की, जहाँ पर उनके कबाइल के लोग रहा करते थे। वो आज से 1400 साल पुरानी बस्ती है और काफी तादाद पर वहाँ पर मकानात भी मौजूद हैं। छोटे छोटे पत्थरों से बनाए गए, कच्ची मिट्टी से बनाए गए। मेरे मोहतरम, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र है कि अल्लाह ताला ने हर नेमत से हम लोगों को नवाजा है। आज अल्हम्दुलिल्लाह आप सब बहन भाई ऐसी गाड़ी में सफर कर रहे हैं। आज आप लोग उस मस्जिद की ज़ियारत भी करेंगे और देखेंगे कि आज से 1400 साल पहले वो लोग कैसे रहा करते थे, कैसे अपना बसर करते थे। मेरे मोहतरम, ये बदर की तरफ जाते हुए वह ज़ियारत आती है जहाँ पर उतारने नहीं देते। अभी अल्हम्दुलिल्लाह वहाँ पर मस्जिद भी तामीर हो चुकी है, वाशरूम भी बना चुके हैं। जैसे ही गाड़ी की पार्किंग बनाएंगे वहाँ पर भी हाजी साहबान को उतारेंगे और उतार कर ही ज़ियारत करवाएंगे। आप लोग तवज्जो फरमाएंगे, बिल्कुल ही करीब आप लोगों के उल्टे हाथ की तरफ लेफ्ट साइड की जानिब एक बड़ी मस्जिद आप लोगों को नजर आएगी। इस मस्जिद का नाम मस्जिद मीकात है। जब आप मदीना मुनव्वरा से मक्का मुकरमा के लिए रवाना होंगे, इधर से आप लोग एहराम बांधेंगे, नियत करेंगे, फिर आप मक्का मुकरमा के लिए रवाना होंगे। मदीना की हदूद में मस्जिद मीकात यही आती है। ये बिल्कुल ही करीब आप लोगों के उल्टे हाथ की तरफ हजरत अबू ज़र गफ़ारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बस्ती के बिल्कुल ही करीब हमारी अगली ज़ियारत आती है। मारूफ हस्ती की वादी का नाम वादी हमरा, जहाँ पर पीर मीर अली शाह साहब का क़याम हुआ। पीर मीर अली शाह साहब बोरना शरीफ वाले, उसी वादी में उनका क़याम हुआ और वहीं पर उनकी आंख लगी तो नींद में हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ और आपने फरमाया, पीर मीर अली शाह असर की सुनते कज़ा करके सोए हुए हो। तो पीर मीर अली शाह साहब की वहीं पर आंख भी खुली और उन्होंने वहीं पर एक शेर भी पढ़ा, किथे मेहरे अली किथे तेरी सना, गुस्ताख अखियां किथे जा लड़ियां। वादी हमरा जहाँ पर पीर मीर अली शाह साहब का क़याम हुआ,
اس وادی حمرہ کی بھی آپ لوگوں کو زیارت کروائیں گے۔ وادی حمرہ کی زیارت کر کر انشاءاللہ ہم لوگ 10 سے 15 منٹ میں بدر کے مقام پر پہنچیں گے۔ بدر کے مقام پر جو ہماری پہلی زیارت آتی ہے شہدائے بدر کے قبرستان کی زیارت، جہاں پر ہمارے 13 صحابہ مدفن ہیں، آرام فرما ہیں۔ اب بدر کا مقامی قبرستان وہی ہے، آپ سب حاجی صاحبان کو وہاں پر اتارا جائے گا۔ آپ سب لوگ وہاں پر اتر کر شہدائے بدر کے قبرستان پر فاتحہ ہدیہ کریں گے اور دعا مانگیں گے۔ شہدائے بدر کے قبرستان پر آپ لوگ جیسے اتریں گے وہاں پر ایک تختی بھی موجود ہے، جس تختی کے اوپر ہمارے صحابہ کے نام مبارک لکھے ہوئے ہیں۔ اگر کوئی بندہ تصویر بنانا چاہے یا ویڈیو بنانا چاہے تو بنا سکتا ہے۔ سب سے پہلے آپ سب حاجی صاحبان وہاں پر اتر کر قریب سے فاتحہ ہدیہ کریں گے اور دعا مانگیں گے، کیونکہ میرے محترم وہاں پر پارکنگ بہت کم ہے، رش بہت زیادہ ہوتا ہے۔ اگر وہاں پر شرطہ موجود ہو تو شرطہ اتارنے نہیں دیتا۔ الحمدللہ ہم لوگ حاجی صاحبان کو وہاں پر اتار کر ہی زیارت کرواتے ہیں۔ وہاں پر ہمارا 5 سے 7 منٹ کا ٹائم ہوتا ہے۔ آپ سب حاجی صاحبان شہدائے بدر کے قبرستان پر فاتحہ ہدیہ کریں گے اور دعا مانگیں گے۔ شہدائے بدر کے قبرستان پر آپ لوگ جیسے اتریں گے وہاں پر ایک تختی بھی موجود ہے، جس تختی کے اوپر ہمارے صحابہ کے نام مبارک لکھے ہوئے ہیں۔ اس تختی کی تصویر بھی بنائیں گے۔ شہدائے بدر کے قبرستان پر جیسے آپ لوگ اتریں گے، یہ سارا کا سارا جنگ بدر کا میدان ہے۔ اب تو الحمدللہ کافی آبادی ہو چکی ہے، لیکن سعودی گورنمنٹ نے کچھ حصہ جنگ بدر کے میدان کا بھی رکھا ہوا ہے۔ 2 منٹ کے فاصلے پر مسجد عریش اور جنگ بدر کے میدان کی زیارت آئے گی۔ عریش کا معنی ہے چھپرا، جہاں پر جنگ کے دوران آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے کھجور کی چھڑیوں کی مدد سے چھپرا تعمیر کیا، اور سعودی گورنمنٹ نے اس چھپرے کو کور کر کر وہاں پر ایک عالیشان مسجد تعمیر کی ہے، جس مسجد کا نام مسجد عریش ہے۔ آپ سب بہن بھائی مسجد عریش میں 2 رکعت نفل ادا کریں گے۔ مسجد عریش کی بالکل ہی بیک سائڈ پر جنگ بدر کا میدان ہے۔ ویسے تو بیسکلی یہ سارا کا سارا جنگ بدر کا میدان ہے، جہاں پر یہ تاریخ اسلام کی پہلی بڑی جنگ لڑی گئی، اور جہاں پر ابو جہل کا کنواں بھی موجود تھا۔ اب تو الحمدللہ کافی آبادی ہو چکی ہے، وہاں پر کنواں یہ ختم کر دیا، وہاں پر مٹی ڈال دی۔ تو میرے محترم مسجد عریش میں آپ سب بہن بھائی 2 رکعت نفل ادا کریں گے اور جنگ بدر کے میدان کی زیارت کریں گے۔ انشاءاللہ وہاں پر ہماری گاڑی 20 سے 25 منٹ کے لیے رکے گی۔ پھر بدر کی زیارت میں سے ہماری آخری زیارت ہوگی جبل ملائکہ کی زیارت، جہاں پر جنگ کے دوران 5000 نوری فرشتے وقفے وقفے سے اتارے گئے تھے۔ وہ ریت کا ٹیلا، ریت کا پہاڑ ابھی بھی وہاں پر موجود ہے۔ بدر کے مقام پر اس جیسا کوئی بھی پہاڑ موجود نہیں ہے۔ کسی روایات میں 3000 کا بھی کہا گیا ہے، اور کسی روایات میں 1000 کا بھی کہا گیا ہے۔ تو میرے محترم وہاں پر بھی آپ سب حاجی صاحبان کو اتارا جائے گا۔ آپ سب لوگ وہاں پر بھی اتر کر قریب سے زیارت کریں گے۔ زیارت کر کر واپس اپنی گاڑی کریں گے۔ وہ بدر کی زیارت میں سے ہماری آخری زیارت ہوگی، پھر ہماری گاڑی، ہمارا قافلہ مدینہ منورہ کے لیے رواں دواں ہوگا۔ میرے محترم یہ 1 سائڈ کا سفر 160 کلومیٹر کا سفر ہے، آنا جانا 320 کلومیٹر کا یہ سفر بنتا ہے۔ کوشش کریں آپ لوگ سفر میں ہیں، درود پاک کا ورد جاری رکھیں۔ جیسے جیسے آپ کی زیارت آتی ہے آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہوتا ہوں، آپ لوگوں کو مکمل تفصیل کے ساتھ بتاتا چلوں گا۔ بہت شکریہ۔